नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमहु औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम कुरान पाक को उतारने वाले हैं और हम ही कुरान पाक की हिफाजत करने वाले हैं, यानी हमारे जिम्मे है कुरान पाक की हिफाजत करना और इसे महफूज रखना। हदीस पाक में है, आकाए नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में बेहतरीन वो लोग हैं जो कुरान करीम सीखें और कुरान करीम सिखाएं, यानी पढ़ें और दूसरों को पढ़ाएं। अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी हिफाजत का क्या बंदोबस्त फरमाया कि इसके अंदर एक ऐसी कशिश रख दी और इसके अंदर एक ऐसी फजीलत रख दी कि कोई भी आदमी जो है वो इससे महरूम नहीं रह सकता। हदीस पाक में है, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने कुरान पाक का एक लफ्ज पढ़ा उसे 10 नेकियों के बराबर अजर मिलेगा। और अलिफ लाम मीम ये एक हर्फ नहीं है बल्कि 3 हुरूफ हैं जो 30 नेकियों के बराबर इनका अजर मिलेगा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ताला ने अपने कलाम पाक की हिफाजत का क्या बंदोबस्त किया। फरमाया, जो शख्स इस कुरान पाक को याद कर लेता है, क़यामत के दिन अल्लाह ताला फरमाएंगे, रत्तिल कमा कुन्त तुरत्तिल फिद दुनिया, तुम इस तरह ठहर ठहर कर कुरान पाक पढ़ो जिस तरह दुनिया में पढ़ा करते थे, और तुम्हारी मंजिल जन्नत में, तुम्हारा दर्जा जन्नत के अंदर और तुम्हारा मकाम जन्नत के अंदर वहां होगा जहां कुरान पाक का आखिरी लफ्ज खत्म होगा। और अल्लाह ताला ने यह हाफिज कुरान को ये एजाज बख्शा है कि वो अपने साथियों को, एक रिवायत में आता है कि 10 और एक रिवायत में इससे भी ज्यादा आता है कि वो लोगों की सिफारिश करेगा और अल्लाह ताला उनकी सिफारिश को कबूल करते हुए जो है जहन्नम से लोगों को निकाल कर जन्नत में डाल देंगे। अल्लाहु अकबर। यही वजह है कि हर मुसलमान जो है उसकी ये दिली ख्वाहिश होती है कि मेरा बच्चा हाफिज कुरान हो जाए। उसकी ये दिली ख्वाहिश होती है मेरी बच्ची जो है वो हाफिजा बन जाए, वो आलिमा बन जाए। हमारे यहां जो रफ्तार है या तनासुब है वो बच्चों में तो सही है, लेकिन बच्चियां जो हैं, हमारी लड़कियां जो हैं, हमारी बेटियां जो हैं, जो रहमत के दरवाजे हैं, उनकी तरफ कोई तवज्जो हमारी नहीं है। तो मैं अपने इस मैसेज के जरिए उन बच्चियों के मां बाप को ये दरखास्त करूंगा और अपने यूके और दुनिया के मुसलमानों को ये पैगाम दूंगा कि खुदारा अपनी बच्चियों को भी हाफजा बनाए, अपनी बच्चियों को भी आलिमा बनाए। और बच्चियां यूजुअली आम तौर पर बच्चों से मां बाप की ज्यादा खिदमत करती हैं और मां बाप की ज्यादा फर्माबरदार साबित होती हैं। अल्लाहु अकबर। तो आप उनकी भी फिक्र करें। आप मिस्र में जाएं, वहां देखें कि कुरान करीम की कितनी महफिलें वहां सजती हैं और हर घर में एक न एक हाफजा आपको मिलेगी, एक न एक आपको कारिया मिलेगी। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, यूके के मुसलमानों में ये तड़प है, ये जज्बा है कि वो कुरान पाक पढ़ने वालों की खिदमत करते हैं, कुरान पाक पढ़ने वालों की वो तकरीम करते हैं
اور الحمدللہ پاکستان میں، بنگلہ دیش میں، ہندوستان میں، سری لنکا میں، الحمدللہ مصر میں، سعودی عرب میں جو ہمارا قبلہ و کعبہ ہے، قرآن پاک سے ماحول جو ہے وہ گونج رہا ہے، سبحان اللہ۔ اور ہر طرف جو ہے اللہ کے کلام کی تلاوت جو ہے اور اللہ کے کلام کا ذکر جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ تو آئیے ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن پاک کو یاد کریں، خواہ چھوٹا ہے خواہ بڑا ہے، خواہ میری ماں ہے خواہ میری بہن ہے، خواہ میری بیٹی ہے، خواہ وہ ورکر ہے کسی فیکٹری میں، خواہ وہ وکیل ہے، خواہ وہ فارمر ہے، خواہ وہ سیاستدان ہے، خواہ وہ سائنسدان ہے، اسے چاہیے کہ قرآن پاک کو سینے سے لگائے اور قرآن پاک کا کچھ حصہ اپنے سینے میں محفوظ رکھے۔ ہماری زندگیاں گزر رہی ہیں اور ہم صرف قل هو اللہ پڑھ رہے ہیں، قل اعوذ برب الفلق اور بالناس پڑھ رہے ہیں، ہمیں یہ توفیق نہیں ملتی کہ ہم سورت یاسین مبارک یاد کر لیں۔ آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری یہ خواہش ہے، میرا یہ دل چاہتا ہے کہ ہر امتی کے سینے میں سورت یاسین محفوظ ہو۔ حدیث میں آتا ہے جس نے ایک بار سورت یاسین مبارک پڑھ لی، اس کی تلاوت کر لی، فرمایا 10 قرآن پاک کے برابر اس کو اجر ملتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ہم نے کبھی غور کیا؟ آپ نے فرمایا سورت ملک پڑھو، یہ تمہیں قبر کے عذاب سے بچاتی ہے۔ ہم میں سے کون ہے جو روزانہ شام کو سورت ملک پڑھتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم فقر و فاقہ میں کیوں پریشان ہوتے ہو، تنگ دستی کا خوف تمہیں کیوں کھا رہا ہے؟ فرمایا تم سورت واقعہ کیوں نہیں پڑھتے؟ اللہ اکبر۔ جو تنگ دستی کو ختم کرتی ہے، گھر میں رزق کے دروازے کھولتی ہے اور رزق کے اندر کشادگی لاتی ہے، تم کیوں نہیں پڑھتے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور اشرفیوں کی تھیلیاں لے کر گئے کہ یہ آپ قبول کر لیں۔ انہوں نے کہا مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ فرمایا تمہیں ضرورت نہیں ہے، تمہاری بیٹیاں تو ہیں، وہ کام میں لائیں گی۔ فرمایا میں نے اپنی بیٹیوں کو سورت واقعہ یاد کرا لی ہے تو میں اپنے بچیوں سے بے فکر ہوں۔ خدارا اگر ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم جو ہے بچوں کے مستقبل کو سنوار دیں، ان کو پڑھا لکھا بنا دیں، وہ وکیل بن جائے، وہ ٹیچر بن جائے اور وہ کمپیوٹر کا انجینئر بن جائے، وہ پائلٹ اور کپتان بن جائے، تو کم از کم ہم انہیں سورت واقعہ بھی تو یاد کرا دیں۔ یہ سب سے بڑی کنجی ہے اور سب سے بڑی چابی ہے رزق کی، کبھی ہم نے اس طرف توجہ نہیں دی۔ تو انشاءاللہ میں پوری طرح اپنے بہن بھائیوں سے یہ توقع رکھتا ہوں کہ وہ قرآن کو سینے سے لگائیں گے اور اپنی زندگی سنواریں گے، اپنی بچوں کی زندگی سنواریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔